This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. देखते हैं कौन देगा उसका जवाब। ज़ीरो ज़बर, ज़ीरो ज़बर, ज़ीरो ज़बर, ज़ीरो ज़बर, ज़ीरो ज़बर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। हम अपने नाजरीन को एक मर्तबा फिर प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर में खुश आमदीद कहते हैं। आज भी हमारे साथ होंगे 6 कंटेस्टेंट्स जिनके दरमियान करवाएंगे हम मुकाबला, और मुकाबला होगा क्या वो तो हम आपको आगे चल के बताएंगे। क्यों ना बिला ताखीर बढ़ें और अपने बच्चों का इंट्रो हासिल करें। कौन सी स्कूल से आए हैं, क्या करते हैं, क्या पढ़ते हैं। बारी बारी अपना इंट्रोडक्शन देंगे, नाम भी बताएंगे, स्कूल का नाम भी बताएंगे और किस क्लास में पढ़ते हैं ये भी बताएंगे। मेरा नाम मोहम्मद अहमद रज़ा तारी है और मैं मदरसतुल मदीना फैज़ान अजमेर में पढ़ता हूँ और मैं हिफ्ज़ कर रहा हूँ। बढ़ेंगे अगले कंटेस्टेंट की तरफ। मेरा नाम मोहम्मद शयान है, मेरे वालिद का नाम नूर अहमद है और मैं ग्रेड 7 से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरे स्कूल का नाम ब्राइट फ्यूचर पब्लिक सेकेंडरी स्कूल है। अल्लाह आपको बरकत दे। बढ़ेंगे अगले कंटेस्टेंट की तरफ। बेटा अपना तारुफ करवाएंगे। मेरा नाम मोहम्मद अरसम है और मेरे वालिद का नाम मोहम्मद शफ़ी है। मैं दी इनोवेटिव स्कूल से आया हूँ और मैं 7वीं जमात में पढ़ता हूँ। चलें, अल्लाह आपको बरकत दे। बढ़ेंगे अगले कंटेस्टेंट की तरफ। मेरा नाम अबुल हसन है और मेरे वालिद का नाम मोहम्मद अकरम है। मैं शाह जहांगीर का तालिब इल्म हूँ और मैं जमात पंजुम में पढ़ता हूँ। जमात पंजुम में पढ़ते हैं जनाब, 5वीं क्लास के स्टूडेंट हैं। अल्लाह आपको भी बरकत अता फरमाए। आपको भी वेलकम कहते हैं हम अपने शो में। बढ़ेंगे हम अपने अगले कंटेस्टेंट की तरफ। मेरा नाम अजमीर है, मेरे वालिद का नाम साजिद है, मैं क्लास 4 में पढ़ता हूँ। मैं द नेशनल पब्लिक स्कूल से ताल्लुक़ रखता हूँ। बढ़ेंगे हम अपने आखिरी कंटेस्टेंट के तारुफ की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद तौकीर है, मेरे वालिद का नाम मोहम्मद तनवीर है। मैं क्लास 7 में पढ़ता हूँ। मेरे स्कूल का नाम ग्लोरियस मोंटेसी एंड हाई स्कूल है। चले, आपको भी वेलकम करते हैं, मरहबा कहते हैं। हम बढ़ेंगे अपने प्रोग्राम के फॉर्मेट की तरफ और पहला राउंड होगा हमारा बजर राउंड। ज़ीरो ज़बर, ज़ीरो ज़बर। राउंड 1 में होना क्या है पहले तो ये समझ लेते हैं। आपके लिए 3 मिनट का काउंटर चलाया जाएगा। 3 मिनट का टाइम है आपके पास। आप ज्यादा से ज्यादा जवाबात देकर पॉइंट्स हासिल कर सकते हैं। आपके सामने बजर लगी हुई है। आप सवाल सुनेंगे और सवाल सुनकर अगर जवाब आता है तो आप बजर बजाएंगे। अगर आपने बजर बजाई तो फिर आपने जवाब देना होगा। अगर सही जवाब देंगे तो आपको दिए जाएंगे 10 पॉइंट्स और अगर गलती करेंगे तो आपसे माइनस हो जाएंगे 10 पॉइंट्स। कितने माइनस हो जाएंगे? 10 पॉइंट्स। चलें जी, बढ़ते हैं अपने पहले राउंड के पहले सवाल की तरफ। पहला सवाल आप सबसे, हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा माजिदा का नाम बताएं। बजर बजाई है अहमद रजा ने। अहमद रजा जवाब देंगे। बीबी मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। अहमद रजा ने बिल्कुल सही जवाब दे दिया है। हज करने वाले खुश नसीब इंसान को क्या कहते हैं? वंस अगेन बजर बजाई है अहमद रजा ने। जवाब देंगे बेटा। हाँ जी। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार शरीफ किस मुल्क में वाक़ है? बजर बजाई है अबुल हसन ने। इराक। आपने जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुल्तानुल हिंद किस बुजुर्ग को कहा जाता है? जी, बजर बजाई है अजमीर खान। ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह। ख्वाजा साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपने फरमाया। सही नाम है हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह। अजमीर खान के स्कोर में 10 पॉइंट्स का इजाफा कर दिया जाए। उम्रा करने वाले खुश नसीब इंसान को क्या कहते हैं? जी, बजर बजाई है शायान नूर ने। मुअतमिर। जवाब दुरुस्त दे दिया है। किस पानी को खड़े होकर पीना चाहिए? जी, एक मर्तबा फिर बजर बजाई है अजमीर खान ने। जमजम के पानी को। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जमजम किस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुबारक कदमों की बरकत से निकला? बजर बजाई है अजमीर खान ने। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चले, कोई ये बताएगा कि जमजम के अलावा और कौन सा पानी खड़े होकर पिया जा सकता है? अहमद रजा।
वजू का बचा हुआ पानी। वुजू का बचा हुआ पानी खड़े होकर पिया जा सकता है, जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। जमजम शरीफ का कुआं कहाँ मौजूद है? बजर बजाई है तौकीर नवीर ने। मक्का मुकरमा। आपने कहा मक्का मुकरमा और जवाब आपका बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। बारी है अगला सवाल करने की। बताएंगे जन्नतुल बकी कब्रिस्तान किस शहर में मौजूद है? अबुल हसन। मदीना मुनव्वरा। मदीना मुनव्वरा, जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। मक्का मुकर्रमा के तारीखी और अहम कब्रिस्तान का नाम बताएं। अरसम। जन्नतुल माला। जवाब आपका बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। मस्जिद हराम और मस्जिद नबी के बाद किस मस्जिद को फजीलत हासिल है? जवाब देंगे अहमद रजा। मस्जिद अक्सा। आपने कहा मस्जिद अक्सा, जवाब आपका बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। इसी के साथ नाजरीन हमारा पहला राउंड भी कंप्लीट हुआ, 180 सेकंड्स भी कंप्लीट हुए। आइए आपको दिखाते हैं पहले राउंड के आखिर में हमारे बच्चों ने कितने पॉइंट्स हासिल किए हैं। पहले राउंड का स्कोर हमारी स्क्रीन पर अहमद रजा ने हासिल किए हैं 40 पॉइंट्स। शायान ने हासिल किए हैं 10 पॉइंट्स। अरसम के भी हैं 10 पॉइंट्स। अबुल हसन ने हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स। अजमीर खान के हैं 30 पॉइंट्स। तौकीर ने हासिल किए हैं 10 पॉइंट्स। जीरो ज़बर, जीरो ज़बर। अब बारी है हमारे अगले राउंड की। अगला राउंड हमारा दूसरा राउंड, बड़ा ही खूबसूरत राउंड, इंटरेस्टिंग राउंड, क्योंकि ये होता है एक्टिविटी राउंड। तो आइए चलते हैं अपने दूसरे राउंड की तरफ। जीरो ज़बर, जीरो ज़बर। दूसरे राउंड में होगा क्या, पहले तो आपको ये बता देते हैं। ये बॉल पिट आपको नजर आ रही है? इस बॉल पिट में हमने छुपा रखे हैं 18 कार्ड्स। कितने कार्ड्स? 18 कार्ड। जी, यानी आपके पास चांस है 18 सवालात के जवाबात देने का। आप लोगों ने करना यह है कि इसमें से 60 सेकंड्स में उन कार्ड्स को तलाश करना है। जो ज्यादा कार्ड तलाश करेगा उसके पास ज्यादा चांसेस होंगे सवालात के जवाबात देने के। क्लियर है? यस। कौन कौन तलाश करेगा? सारे तलाश करेंगे तो फिर आ जाएंगे जनाब। सारे बच्चों ने अपनी अपनी पोजीशन ले ली है। आप सब रेडी हैं? आपका वक्त शुरू होता है अब। तुमसे कुछ सवाल चलें जी, फिर देखते हैं आहिस्ता आहिस्ता, बॉल नीचे नहीं गिरना चाहिए। उसका जवाब। जीरो ज़बर, ध्यान से जीरो ज़बर, एक दूसरे का ख्याल भी रखेंगे। जीरो ज़बर, जीरो ज़बर, जीरो ज़बर। जी, बच्चों पूछ ध्यान से तुमसे कुछ सवाल। याद रहे, जितने ज्यादा कार्ड्स होंगे उतने ज्यादा चांसेस होंगे सवालात के जवाबात देने के। उसका जवाब। 18 कार्ड्स हाइड किए गए हैं इसमें। जीरो वक्त गुजरता जा रहा है, जल्दी करेंगे। जीरो ज़बर, जीरो ज़बर, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, स्टॉप। जिसके पास जितने कार्ड हैं अब कोई नया तलाश नहीं करेगा। चलें जी, सब अपने अपने पोडियम पर जाएंगे, अपनी अपनी जगह पर जाएंगे और हम पूछेंगे आपसे किसने कितने कार्ड हासिल किए हैं। चलें जी, अहमद रजा सबसे पहले बताएंगे कितने कार्ड हासिल किए हैं। जी, 2 कार्ड्स। 2 कार्ड हासिल किए हैं। अपना अपना कार्ड नंबर भी शो करेंगे क्योंकि आपके कार्ड से रिलेटेड सवालात हमारे पास मौजूद हैं। 7। जी, अहमद रजा ने कार्ड नंबर शो किया है 7 नंबर से सवाल है आपके लिए। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के कितने लोग नाफरमानी की सजा में बंदर बना दिए गए थे? 12,000। आपने कहा 12,000, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 10 पॉइंट्स का इजाफा किया है अहमद रजा ने अपने स्कोर में। अगला कार्ड नंबर शो करेंगे। 18। कार्ड नंबर 18। चलें जनाब, 18 नंबर का सवाल ये है, साल में कितने महीने होते हैं? 12। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 10 पॉइंट्स का इजाफा होगा अहमद रजा के स्कोर में। मजीद बारी है अगले कंटेस्टेंट की। अपने कार्ड्स की तादाद बताएंगे। शायान, कोई भी नहीं। कोई कार्ड हासिल नहीं किया? अल्लाहु अकबर, हाउ इज दैट पॉसिबल? अरे, आप लोगों ने चांस नहीं दिया शायान भाई को। शायान इस राउंड में कोई नंबर हासिल नहीं कर सकेंगे। बारी है अरसम की। अरसम भाई अपने कार्ड्स की तादाद बताएंगे। सर 1। कार्ड नंबर शो करेंगे बेटा। कार्ड नंबर 3। चलें, 3 नंबर से सवाल आपके लिए है, जन्नत में कम दर्जे के जन्नती को कितने खादिम मिलेंगे? 80,000। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। आपके पास एक ही कार्ड था। बारी है अबुल हसन की। अबुल हसन, हाउ मेनी कार्ड्स यू हैव? 2।
2 cards. Show me the card number. First 13. First card number 13. 13 नंबर से सवाल आपके लिए ये है, सलातुत तस्बीह की नफल नमाज में कितनी बार तस्बीह पढ़नी होती है? 300. आपने जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह. 10 पॉइंट्स का इजाफा होगा अबुल हसन के स्कोर में। अगला कार्ड शो करेंगे बेटा। Number 5. कार्ड नंबर 5। चलें जी, बताइए हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर के पास मजीद और कितनी कब्रें हैं? 2. मजीद 2 कब्रें हैं। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह. बारी है अजमीर खान की। कार्ड नंबर शो करेंगे बेटा। कार्ड 2 कार्ड्स आपके पास हैं। चले जी, कार्ड नंबर भी शो कर दें। 14. चले जी, 14 नंबर से सवाल है आपके लिए, तस्बीह फातिमा में कितनी बार तस्बीह पढ़ी जाती है? 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1। गलती हो गई है अजमीर खान से। 10 पॉइंट्स माइनस होंगे। अल्लाहु अकबर. बारी है अगले सवाल की, और अगले सवाल के लिए आप मुझे कार्ड नंबर शो करेंगे जी। कार्ड नंबर 6। बताइए दिन भर में 5 नमाजों में टोटल कितनी रकातें होती हैं? 48. आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। बारी है हमारे आखिरी कंटेस्टेंट की। तौकीर, हाउ मेनी कार्ड्स यू हैव? 6 कार्ड्स। अपने बारी बारी कार्ड नंबर शो करेंगे। Number 2. सबसे पहले कार्ड नंबर 2। चले जनाब, बताइए कितनी नहरों को अल्लाह पाक ने जन्नत से जारी फरमाया है? 5 नहरों को। आपने कहा 5। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बारी है अगला सवाल करने की, मगर अगले सवाल के लिए कार्ड तो आपने ही दिखाना होगा। शो करेंगे। 11. चौथे खलीफा हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कितने साल खिलाफत फरमाई? 4 साल. तकरीबन 4 साल। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। शो मी द नेक्स्ट कार्ड। 15. रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे में कितनी ताक रातें होती हैं? 5. जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है जी। अगला कार्ड नंबर शो करेंगे। 16. बताइए ईद उल फितर कितने दिनों तक मनाई जाती है? 3 दिनों तक. जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बारी है अगले सवाल की। अगले सवाल के लिए कार्ड नंबर शो करेंगे। Number 10. कार्ड नंबर 10। चलें जी, बताइए कुरान पाक की सूरह बकरा की कौन सी आयत नंबर में आयतुल कुर्सी है? 255. आपने कहा 255। जवाब आपका बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। आखिरी कार्ड नंबर भी शो करेंगे। 12. जन्नत में जाने वाले जानवरों की तादाद बताएंगे। कितने जानवर जन्नत में जाएंगे? 5. सही तादाद थी 10। जवाब आपका गलत होगा। -10 कर दिए जाएंगे। अल्लाहु अकबर. इसी के साथ नाजरीन हमारा दूसरा राउंड भी कंप्लीट हुआ। बढ़ेंगे स्कोर बोर्ड की जानिब और देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या दिखाता है। दूसरे राउंड का स्कोर बोर्ड हमारी स्क्रीन पर। अहमद रजा ने दूसरे राउंड में हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स। इनका टोटल स्कोर हो गया 60 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह. शायान ने इस राउंड में कोई नंबर हासिल नहीं किया। इनका टोटल स्कोर है 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह. अरसम ने दूसरे राउंड में हासिल किए हैं 10 पॉइंट्स। टोटल स्कोर हो गया 20 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह. अबुल हसन ने दूसरे राउंड में हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स। टोटल स्कोर हो गया 40 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह. अजमीर खान ने इस राउंड में कोई नंबर हासिल नहीं किया और इनका टोटल स्कोर बनता है 30 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह. तौकीर ने आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी है और हासिल किए हैं दूसरे राउंड में 40 पॉइंट्स। टोटल स्कोर हो गया 50 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह. ज़ेरो ज़बर Enjoy Galito's flame-grilled halal chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. सियासत से तिजारत तक, सबसे पहले घबराना नहीं। तालीम से मईशत तक, आपके जेब पे डाका डालना जानते हैं। सेहत से सनत तक, तो चोर घर में आ चुका है जनाब स्पीकर। हुकूमती ऐवानों से चाय खानों तक कोई नहीं बच पाएगा तकरार से। कौन, कब, कैसे, क्यों जैसे सवाल बनते हैं मौजू प्रोग्राम तकरार में। देखते रहिए तकरार कनाडा से बराह रास्त समीना जबीन के साथ मंडे टू फ्राइडे सिर्फ आवाज एंटरटेनमेंट पर। दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई ममालिक में कायम हैं। कमोबेश
67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा कोर्स कर रहे हैं। इनमें हजारों वो हैं जिनकी अकोमोडेशन, खाना पीना दावत इस्लामी के जिम्मे है। आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं। आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी, खैर ख्वाही और भलाई के काम में खर्च किया जा सकता है। GTA का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला टीवी चैनल आवाज इंटरटेनमेंट के साथ मिलकर बनाए आपके बिजनेस को और भी बेहतर। हम आपके कंपनी या बिजनेस को एक अनोखे अंदाज में पेश करेंगे जिससे आपके बिजनेस में और ज्यादा इजाफा होगा। हमारे फेसबुक, यूट्यूब और वेबसाइट को रोजाना लाखों लोग देखते हैं। हमारे पास हर किसी के एडवर्टाइजमेंट की जरूरत के हिसाब से पैकेज अवेलेबल हैं। आज ही 416-786-9809 पर कॉल करें और अपना एडवर्टाइजमेंट बुक कराएं। आवाज इंटरटेनमेंट, आवाज आपकी, चैनल हमारा, जुड़िए हमसे। आवाज इंटरटेनमेंट कनाडा का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू हिंदी टीवी चैनल अब दस्तयाब है सैटेलाइट और केबल पर। इंडिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब इमिरात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड किंगडम और कई सारे मुमालिकों में दस्तयाब। दुनिया के कोने कोने में पहुंचेगी आपकी आवाज, सिर्फ और सिर्फ आवाज इंटरटेनमेंट के साथ। Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. इसी के साथ नाजरीन हम बढ़ेंगे अपने अगले राउंड की तरफ। अगला राउंड होगा हमारा तीसरा राउंड। जी जनाब, हम पहुंच चुके हैं अपने तीसरे राउंड में। याद रहे नाजरीन, ये हमारा वो राउंड है जिसके आखिर में एक बच्चे को इस प्रोग्राम से एलिमिनेट होना होता है। वो कौन होगा वो तो हमारा तीसरे राउंड का इख्तिताम ही हमें बताएगा, कौन हमें छोड़कर रुखसत हो रहा है। तो शुरू करें हमारा तीसरा राउंड। तो आइए शुरू करते हैं हमारा तीसरा राउंड। तीसरे राउंड के पहले अल्फाज आएंगे अहमद रजा के लिए। अहमद रजा, आपके लिए अल्फाज हैं स्क्रीन पर। सुन्नत, आदत, जरूरी, फर्ज, मजबूरी। अब दिखाते हैं आपको सवाल आपके लिए क्या है। सवाल आया, मुस्कुराना क्या है? जवाब देंगे बेटा। सुन्नत। जी, मुस्कुराना सुन्नत है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 10 पॉइंट्स का इजाफा किया है अहमद रजा ने अपने स्कोर में। बारी है शायान की। शायान, आर यू रेडी? यस। चलें जी, दिखाएंगे शायान को अल्फाज स्क्रीन पर। 12 माँ, मेरा प्यारा मीठा। बढ़ते हैं आपके सवाल की तरफ और देखते हैं आपके लिए सवाल क्या आता है। ईद मिलादुन नबी है, दिल बड़ा मसरूर है, ईद दीवानों की तो क्या रबीउन नूर है। आपने कहा 12। देखते हैं स्क्रीन पर जवाब आपके लिए क्या आता है। जी, ईद दीवानों की तो 12 रबीउन नूर है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 10 पॉइंट हासिल किए हैं शायान नूर ने। बारी है अगले सवाल की, मगर अगला सवाल होगा अरसम से। अरसम, आपके लिए अल्फाज स्क्रीन पर। फरिश्तों, मुसलमान, दिलों, सब जहां। जी जनाब, देखते हैं सवाल आपके लिए क्या आता है। मोमिनो, पढ़ते रहो तुम अपने आका पर दुरूद, है किसका वजीफा अस्सलातु वस्सलाम। फरिश्तों। जी जनाब, जवाब आया है फरिश्तों। आपने कहा था फरिश्तों। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। बारी है अबुल हसन की। अल्फाज स्क्रीन पर चलाएं। सरदार, सरदार, मालिक, साथी, पड़ोसी, उस्ताद। चलें जी, देखते हैं आपके लिए सवाल क्या आता है। इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा जन्नती नौजवानों के क्या हैं? सरदार। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। बारी है अजमीर खान की। प्यार, तरक्की, कारोबार, दोस्ती, काम। जी जनाब, देखते हैं सवाल आपके लिए क्या आता है। हमको अल्लाह और नबी से क्या है? यार। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बारी है अगले सवाल की और अगला सवाल होगा तौकीर से। दिल, फर्ज, निस्फ, चौथाई, जेवर। चलें जी, सवाल क्या है वो भी दिखाएं। सूरह यासीन को कुरान पाक का क्या कहा जाता है? दिल। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है।
توقیر نے مزید 10 پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے اپنے اسکور میں. باری ہے ایک ایک اور سوال کرنے کی. کیا خیال ہے, کر لیا جائے؟ احمد رضا کے لیے ایک بار پھر الفاظ دکھائے جائیں گے. مدینے, حرم, مکے, کعبے, دنیا. جی سوال بھی دکھائیں. سارے نبیوں کا سرور کس میں ہے؟ سب رسولوں کا افسر مدینے میں ہے. مدینے. جواب بھی بالکل درست دے دیا ہے. باری ہے شایان کی. شایان کے لیے الفاظ دکھائے جائیں گے. مدد, قدر, دولت, کچھ, نجات. جی جناب دیکھتے ہیں سوال آپ کے لیے کیا آتا ہے. آج لے ان کی پناہ, آج مانگ ان سے, پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. مدد. آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. جواب بالکل درست دے دیا ہے. باری ہے ارسم کی, اور ارسم کے لیے الفاظ آئیں گے اسکرین پر. سرمایہ, راستہ, ہتھیار, راز, زیور. سوال بھی دکھا دیجئے. ایمان مومن کا سب سے بڑا کیا ہے؟ سرمایہ. آپ نے کہا سرمایہ. دیکھتے ہیں ہمارے پاس جواب کیا آتا ہے. جی جناب ایمان مومن کا سب سے بڑا سرمایہ ہے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. باری ہے ابو الحسن کی. ابو الحسن کے لیے الفاظ دکھائے جائیں گے اسکرین پر. گالی, روٹی, شربت, پانی, مدد. چلیں جناب دیکھتے ہیں آپ کے لیے سوال کیا آتا ہے. مسلمان دینے والا نہیں ہوتا. گالی. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. باری ہے ازمیر کی. ازمیر کے لیے الفاظ دیکھیں گے اسکرین پر. عظمت, دولت, شہرت, محنت, ندامت. سوال بھی دکھا دیجئے. سنت میں کیا ہے؟ عظمت. جواب بالکل درست دے دیا ہے. باری ہے توقیر کی. توقیر کے لیے الفاظ دکھائے جائیں گے اسکرین پر. مغز, آغاز, صلہ, نتیجہ, راز. جی جناب سوال بھی دے دیجئے. دعا عبادت کا کیا ہے؟ مغز. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. اسی کے ساتھ ناظرین ہمارا تیسرا راؤنڈ بھی ختم ہوا. آئیے بڑھتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف اور سمجھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتاتا ہے. جی تیسرے راؤنڈ کا اسکور بتا رہا ہے. ہر بچے نے دونوں سوالوں کے بالکل صحیح جواب دے کر 20 پوائنٹس حاصل کیے ہیں, مگر ٹوٹل اسکور ہے احمد رضا کا 80 پوائنٹس. شایان کا ٹوٹل اسکور ہے 30 پوائنٹس. ارسم کا ٹوٹل اسکور ہے 40 پوائنٹس. ابو الحسن کا ٹوٹل اسکور ہے 60 پوائنٹس. ازمیر خان کا ٹوٹل اسکور ہے 50 پوائنٹس. توقیر ہمارے ساتھ ہیں 70 پوائنٹس. زیرو زبر اسکور بورڈ بتا رہا ہے اس بار گفٹ لینے والا بچہ جو ہے وہ شایان نور ہے. زیرو زبر شایان نور برائٹ فیوچر پبلک اسکول سے ان کا تعلق تھا. آپ کا بہت شکریہ, آپ آئے, اللہ آپ کو برکت دے. بیٹھیں گے آپ سیٹ پر اور ہم بڑھیں گے اپنے اگلے راؤنڈ کی طرف. زیرو زبر. جی ناظرین ہم پہنچ چکے ہیں اپنے چوتھے راؤنڈ میں. چوتھے راؤنڈ میں ہمارے پاس ہیں 5 کنٹیسٹنٹس جن کے درمیان کروانا ہے ہم نے چوتھے راؤنڈ کا مقابلہ. چوتھا راؤنڈ ونس اگین ہمارا بزر راؤنڈ ہوتا ہے. جو بزر بجانے میں کامیاب ہوگا وہی جواب دے گا. مگر اس راؤنڈ میں آپ کو جواب دینے کے لیے 3 آپشنز بھی دوں گا. اگر آپ نے صحیح آپشن کو تلاش کر لیا تو آپ کے اسکور میں اضافہ ہوگا. کتنے پوائنٹس کا؟ +10 پوائنٹس کا. اور اگر غلطی کریں گے تو -10. یاد رہے چوتھے راؤنڈ میں ہم نے آپ سے کرنے ہیں 12 سوالات. میں اسکورنگ کرنے والے بھائی سے ریکویسٹ کروں گا کہ سارے ہی بچوں کا اسکور ایک مرتبہ 0 کر دیا جائے, کیونکہ چوتھے راؤنڈ کا اسکور سیپریٹلی کاؤنٹ کیا جائے گا. تو آئیے شروع کرتے ہیں ہمارا چوتھا راؤنڈ. پہلا سوال آپ سب سے. کون سے نبی علیہ السلام کل قیامت میں پل صراط پر رب سلیم کی دعا فرما رہے ہوں گے؟ احمد رضا جواب دینے کے لیے آپشنز آپ کے پاس ہیں. اللہ کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آپشن 2 حضرت ابراہیم علیہ السلام. آپشن 3 حضرت ایوب علیہ السلام. اللہ کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. جواب احمد رضا کا بالکل درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. باری ہے اگلا سوال کرنے کی اور اگلا سوال ہوگا آپ سب سے. کون سے صحابی پہلے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلام اور پھر بعد میں منہ بولے بیٹے بن گئے؟ جی بزر بجائی ہے ابو الحسن نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہوں گے آپ کے پاس. آپشن 1 حضرت بلال. آپشن 2
حضرت زید بن حارثہ. آپشن 3 زید بن حارثہ. چلیں جناب, آپ نے جواب دیا حضرت زید بن حارثہ. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. ابو الانبیاء کس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا لقب ہے؟ بزر بجائی ہے ازمیر خان نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہوں گے آپ کے پاس. آپشن 1 حضرت ابراہیم علیہ السلام, آپشن 2 حضرت ادریس علیہ السلام, آپشن 3 حضرت موسیٰ علیہ السلام. حضرت موسیٰ علیہ السلام. آپ نے کہا ابو الانبیاء حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا لقب ہے. آپ کا جواب بالکل غلط ہو گیا ہے. اللہ اکبر. 10 پوائنٹس مائنس ہو جائیں گے ازمیر خان کے. باری ہے اگلا سوال کرنے کی, اور اگلا سوال ہے وہ کون سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہے جو اپنے جھولے میں کلام کرتے تھے؟ جی بزر بجائی ہے احمد رضا نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں آپ کے پاس. حضرت یونس علیہ السلام, آپشن 2 حضرت ہارون علیہ السلام, آپشن 3 حضرت عیسیٰ علیہ السلام. حضرت عیسیٰ علیہ السلام. آپ نے کہا حضرت عیسیٰ علیہ السلام, اور جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال, سفر معراج کے دوران کس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے پر ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نمازیں کم کروائی؟ بزر بجائی ہے ابو الحسن. جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں آپ کے پاس. آپشن 1 حضرت موسیٰ علیہ السلام, آپشن 2 حضرت عیسیٰ علیہ السلام, آپشن 3 حضرت ابراہیم علیہ السلام. حضرت موسیٰ علیہ السلام. آپ نے کہا جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام, اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. چلیں جی, باری ہے اگلا سوال کرنے کی, اور اگلا سوال ہے عصا کا اژدہا بن جانے کا معجزہ اللہ پاک نے کس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمایا؟ بزر بجائی ہے توقیر نوید. جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں آپ کے پاس. حضرت ہود علیہ السلام, آپشن 2 حضرت صالح علیہ السلام, آپشن 3 حضرت موسیٰ علیہ السلام. حضرت ہود علیہ السلام. آپ نے کہا حضرت ہود علیہ السلام. آپ کا جواب آپ کے اسکور میں اضافہ بھی کر سکتا تھا. جواب آپ کا غلط ہو گیا ہے. اللہ اکبر. صحیح جواب کیا ہے سب مل کر بتائیں گے. بہت آسان سوال تھا, شاید آپ نے غور سے نہیں سنا. آپ سے غلطی ہو گئی ہے, 10 پوائنٹس مائنس ہو جائیں گے. اللہ اکبر. اگلا سوال غور سے سنیں گے. خلیفۃ اللہ کس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا لقب ہے؟ جی بزر بجائی ہے ارسم نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں آپ کے پاس. آپشن 1 حضرت نوح علیہ السلام, آپشن 2 حضرت ابراہیم علیہ السلام, آپشن 3 حضرت آدم علیہ السلام. حضرت آدم علیہ السلام. اور آپ کا جواب درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال, ہجرت کی رات کس صحابی کو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بستر پر آرام کرنے کا شرف نصیب ہوا؟ جی بزر بجائی ہے ابو الحسن نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں آپ کے پاس. آپشن 1 حضرت ابو بکر صدیق, آپشن 2 حضرت علی, آپشن 3 حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہم. حضرت علی رضی اللہ تعالی. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال ہوگا, جواب کون دے گا؟ جی جناب جو بزر بجائے گا. جی سوال یہ ہے, کس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کل قیامت کے دن سب سے زیادہ ہوگی؟ بزر بجائی ہے احمد رضا نے. احمد رضا آپ کے لیے آپشنز ہیں. آپشن 1 حضرت موسیٰ علیہ السلام, آپشن 2 حضرت عیسیٰ علیہ السلام, آپشن 3 اللہ کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال, کون سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خوبصورتی کا ذکر قرآن پاک میں ہے؟ بزر بجائی ہے توقیر نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں آپ کے پاس. آپشن 1 حضرت صالح علیہ السلام, آپشن 2 حضرت یوسف علیہ السلام, آپشن 3 حضرت زکریا علیہ السلام. حضرت یوسف علیہ السلام. آپ نے کہا حضرت یوسف علیہ السلام, اور جواب بالکل درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. باری ہے سیکنڈ لاسٹ کوشچن کی. یاد رہے اس راؤنڈ کے آخر میں بھی ایک بچے کو ایلیمینیٹ ہونا ہوگا. شیخ الانبیاء کس نبی علیہ السلام کا لقب ہے؟ جی بزر بجائی ہے ازمیر خان نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں آپ کے پاس. آپشن 1 حضرت نوح علیہ السلام, آپشن 2 حضرت ادریس علیہ السلام, آپشن 3 حضرت زکریا علیہ السلام. حضرت ادریس علیہ السلام. آپ نے کہا حضرت ادریس علیہ السلام, جبکہ صحیح جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام. غلطی ہو گئی ہے, 10 پوائنٹس مائنس ہو جائیں گے. اللہ اکبر. اس راؤنڈ کا آخری سوال, کس صحابی رسول کو شہادت کے بعد فرشتوں نے دفن کیا تھا؟ جی بزر بجائی ہے توقیر نے. جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں آپ کے پاس.
ऑप्शन 1 हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन 2 हजरत आमिर बिन फुहैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन 3 हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो। आपने कहा ऑप्शन 2 यानी Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. सियासत से तिजारत तक, सबसे पहले घबराना, तालीम से मईशत तक, सेहत से सनत तक, चोर घर में आ चुका है स्पीकर। हुकूमती ऐवानों से चाय खानों तक कोई नहीं बच पाएगा तकरार से। कौन, कब, कैसे, क्यों जैसे सवाल बनते हैं मौजू प्रोग्राम तकरार में। देखते रहिए तकरार कनाडा से बराह रास्त समीना जबीन के साथ मंडे टू फ्राइडे सिर्फ आवाज एंटरटेनमेंट पर। दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई ममालिक में कायम हैं। कमोबेश 67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा कोर्स कर रहे हैं। इनमें हजारों वो हैं जिनकी अकोमोडेशन, खाना पीना दावत इस्लामी के जिम्मे है। आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं। आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी, खैर ख्वाही और भलाई के काम में खर्च किया जा सकता है। GTA का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला टीवी चैनल आवाज इंटरटेनमेंट के साथ मिलकर बनाए आपके बिजनेस को और भी बेहतर। हम आपके कंपनी या बिजनेस को एक अनोखे अंदाज में पेश करेंगे, जिससे आपके बिजनेस में और ज्यादा इजाफा होगा। हमारे फेसबुक, यूट्यूब और वेबसाइट को रोजाना लाखों लोग देखते हैं। हमारे पास हर किसी के एडवर्टाइजमेंट की जरूरत के हिसाब से पैकेज अवेलेबल हैं। आज ही 416-786-9809 पर कॉल करें और अपना एडवर्टाइजमेंट बुक कराएं। आवाज इंटरटेनमेंट, आवाज आपकी, चैनल हमारा, जुड़िए हमसे। आवाज इंटरटेनमेंट कनाडा का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू हिंदी टीवी चैनल अब दस्तयाब है सैटेलाइट और केबल पर। इंडिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब इमिरात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड किंगडम और कई सारे ममालिकों में दस्तयाब। दुनिया के कोने कोने में पहुंचेगी आपकी आवाज, सिर्फ और सिर्फ आवाज इंटरटेनमेंट के साथ। This Ramadan transmission is brought to you by Galito's Chicken. Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. अजमीर के लिए हम दुआ गो भी हैं, अल्लाह आपको खूब बरकतें अता फरमाए। बढ़ेंगे अपने सीट की तरफ। जी नाजरीन, अजमीर खान को हमने रुखसत किया और अब हम बढ़ते हैं अपने अगले राउंड की तरफ। अगला राउंड होगा हमारा 5वां राउंड। जी जनाब, हम पहुंच चुके हैं अपने 5वें राउंड में और 5वें राउंड में है हमारे पास 4 कंटेस्टेंट। होना क्या है, अब आपके पास मौका है सवालात के जवाबात देने का, मगर इस बार आपने बोलकर नहीं बल्कि दिखाकर जवाब देना है। क्या करके जवाब देंगे? आपके पास फ्लिप बोर्ड होंगे जिन पर लिखा होगा जी हाँ या जी नहीं। दिखाएंगे अपने अपने फ्लिप बोर्ड। जी, क्या लिखा है इस पर? जी हाँ, जी नहीं। जी हाँ और जी नहीं। याद रहे कि मैं आपके सामने एक बात रखूंगा, अगर आपके नजदीक वो बात सही हो तो आपने शो करना है जी हाँ, और अगर आपके नजदीक वो बात गलत हो तो क्या शो करेंगे? जी नहीं। जी नहीं। याद रहे कि हर सवाल के जवाब पर हम चारों को स्कोर करेंगे, चारों को पॉइंट्स देंगे या चारों के नंबर माइनस भी हो सकते हैं। वो फैसला तो आपका जवाब करेगा। जवाब सही होगा तो नंबर लेगा और अगर जवाब गलत होगा तो नंबर कट जाएगा, माइनस हो जाएंगे। नंबर लेने हैं या देने? लेने हैं। मगर याद रहे कि इस राउंड के आखिर में भी एक बच्चे को हमारे इस प्रोग्राम से रुखसत होना होगा। वो कौन होगा? जो नंबर 5वें राउंड में कम लेगा। कोशिश करनी है आपने ज्यादा से ज्यादा नंबर लेने की। मैं एक बार फिर अपने स्कोरिंग वाले भाई से कहूंगा कि सारे स्कोर को 0 कर दिया जाए और हम शुरू करेंगे अपने 5वें राउंड का पहला सवाल। पहला सवाल आप सबसे, कुरान पाक में सूरह नूर के बाद सूरह फुरकान आती है। बताएंगे आपके नजदीक जवाब जी हां या जी नहीं। 3 बच्चों ने कहा जी हां, एक ने कहा जी नहीं। जिसने कहा जी नहीं
اس سے غلطی ہو گئی ہے، اور جنہوں نے کہا جی ہاں انہوں نے جواب بالکل درست دے دیا ہے، کیونکہ قرآن پاک میں سورہ نور کے بعد سورہ فرقان ہی آتی ہے۔ ارسم کے اسکور سے 10 پوائنٹس مائنس ہوں گے اور باقی سب کے اسکور میں 10 پوائنٹس پلس کر دیے جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ اگلا سوال غور سے سنیے گا۔ واقعہ قیامت کا ایک نام ہے، بتائیں گے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ چاروں نے کہا جی نہیں، اور اس بار سب نے مل کر غلطی کی ہے، کیونکہ واقعہ قیامت کا ایک نام ہے، سب سے غلطی ہو گئی ہے، سب کے اسکور سے 10 پوائنٹس مائنس کر دیے جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ سورہ واقعہ میں 4 رکوع نہیں ہیں، بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ 2 نے کہا جی ہاں، 2 نے کہا جی نہیں۔ جنہوں نے کہا جی ہاں انہوں نے نمبر حاصل کیے ہیں، اور جنہوں نے کہا ہے جی نہیں ان سے غلطی ہو گئی ہے، ان کے اسکور سے مزید 10 پوائنٹس مائنس کر دیے جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ باری ہے اگلا سوال کرنے کی۔ اگلا سوال غور سے سنیں۔ قرآن پاک کی سورہ طور مدینہ منورہ میں نازل ہوئی، بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ چاروں نے کہا ہے جی ہاں، اور چاروں سے غلطی ہو گئی ہے، اجتماعی طور پر غلطی کی ہے، کیونکہ سورہ طور مدینے میں نہیں بلکہ مکی صورت ہے، مکے میں نازل ہوئی ہے، سب کے اسکور سے مائنس 10 کر دیے جائیں گے۔ طور ایک وادی کا نام نہیں ہے، بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ جی جناب، 3 نے کہا جی نہیں، 1 نے کہا جی ہاں۔ جس نے کہا جی ہاں اس کا جواب ہو گیا بالکل صحیح، اور جنہوں نے کہا جی نہیں ان سے غلطی ہو گئی ہے، کیونکہ طور ایک وادی کا نام نہیں ہے بلکہ طور ایک پہاڑ کا نام ہے۔ چلیں جناب، ابو الحسن کے اسکور سے 10 پوائنٹس پلس ہوں گے اور باقی سب کے 10 مائنس۔ اللہ اکبر۔ قرآن پاک کی آیت ہے، غور سے سنیں گے۔ وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ سورہ فاطر کی آخری آیت ہے، بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ جی جناب، اس بار بھی 3 بچوں نے فیصلہ کیا، اس کا جواب ہوگا جی ہاں۔ 1 نے کہا جی نہیں، جس نے کہا جی نہیں اس کا جواب ہو گیا بالکل صحیح، اور جنہوں نے کہا جی ہاں ان سے غلطی ہو گئی ہے، کیونکہ یہ سورہ جاسیہ کی آخری آیت ہے۔ بڑھیں گے ہم اپنے اگلے سوال کی طرف۔ اگلا سوال ہے، قرآن پاک کی سورہ قاف سے 7ویں منزل کا آغاز ہوتا ہے، بتائیں گے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ 3 نے کہا جی نہیں، 1 نے کہا جی ہاں۔ جس نے کہا جی ہاں اس کا جواب ہو گیا بالکل صحیح، اور جنہوں نے کہا جی نہیں ان سے غلطی ہو گئی ہے۔ غلطی کرنے والوں کے اسکور سے 10 پوائنٹس مائنس ہوں گے۔ ارسم کے اسکور میں 10 پوائنٹس کا اضافہ ہوگا۔ قرآن پاک کا لفظ ہے اصحاب الایکتی، اس سے مراد جنگل والے لوگ ہیں جنہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کو جھٹلایا تھا۔ بتائیں گے جواب آپ کے نزدیک کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ 3 نے کہا جی ہاں، 1 نے کہا جی نہیں۔ جنہوں نے کہا جی ہاں ان کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے، اور جس نے کہا جی نہیں اس سے غلطی ہو گئی ہے جناب۔ بڑھیں گے ہم اپنے اگلے سوال کی طرف، اور اگلا سوال ہے، مدین حضرت شعیب علیہ السلام کے قبیلے کا نام ہے، ان کی بستی کا نام مدین نہیں ہے، بتائیے آپ کے نزدیک جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ جی 3 بچوں نے کہا اس کا جواب ہوگا جی نہیں، اور 1 بچے نے کہا اس کا جواب ہوگا جی ہاں، مگر اس بار جنہوں نے کہا جی نہیں ان کے جواب ہو گئے ہیں بالکل صحیح، اور جس نے کہا جی ہاں اس سے غلطی ہو گئی ہے، کیونکہ مدین حضرت شعیب علیہ السلام کے قبیلے کا نام ہے اور ان کی بستی کا نام بھی مدین تھا۔ بڑھیں گے ہم اپنے اگلے سوال کی طرف۔ اگلا سوال ہے، قرآن پاک کی سورہ حجر میں 99 آیت ہیں، بتائیے آپ کے نزدیک جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ جلدی کریں گے، سب نے کہا ہے جی ہاں، اور سب کا جواب اس بار بالکل صحیح ہو گیا ہے۔ 10 پوائنٹس کا اضافہ ہوگا سب کے اسکور میں۔ ہم بڑھیں گے اپنے اگلے سوال کی طرف، اور اگلا سوال بھی ہوگا قرآن پاک سے ریلیٹڈ۔ سوال ہے، 13ویں پارے میں 18 رکوع ہیں، بتائیے جواب کیا ہوگا، جی ہاں یا جی نہیں؟ جی چاروں نے جواب دیا ہے جی نہیں، اور سب کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے، کیونکہ 13ویں پارے میں 18 نہیں بلکہ 19 رکوع ہیں۔
سب کے اسکور میں 10 پوائنٹس کا اضافہ ہوگا. ہم بڑھیں گے اپنے 5ویں راؤنڈ کے آخری سوال کی طرف. یاد رہے کہ اس سوال کے جواب کے بعد یہ ڈیسائیڈ ہونا ہے کہ کس نے ہمارے ساتھ اگلے راؤنڈ میں جانا ہے اور کس نے ہمارے اس پروگرام کو چھوڑ کر جانا ہے. سوال ہے قرآن پاک کے 15ویں پارے سے 5ویں منزل کا آغاز ہوتا ہے. بتائیے جواب کیا ہوگا, جی ہاں یا جی نہیں. چاروں نے شو کیا ہے جی نہیں, اور سب کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے. کیونکہ قرآن پاک کے 15ویں پارے سے 5ویں منزل کا نہیں بلکہ 4تھی منزل کا آغاز ہوتا ہے. اسی کے ساتھ ناظرین ہم بڑھیں گے اپنے اسکور کارڈ کی طرف اور دیکھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جی ناظرین 5ویں راؤنڈ کا اسکور بورڈ ہماری اسکرین پر. احمد رضا نے 5ویں راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس. ارسم نے 5ویں راؤنڈ میں نمبر لیے نہیں بلکہ ہمیں واپس لوٹائے ہیں. ان کا اسکور ہے -20. ابو الحسن نے حاصل کیے ہیں 5ویں راؤنڈ میں 40 پوائنٹس. 5ویں راؤنڈ میں توقیر سے کیے گئے 12 سوالات, 6 کے صحیح جوابات دیے مگر 6 کے غلط جوابات دے کر اسکور کو برابر کر دیا. ہمارے ساتھ موجود ہیں 0 پوائنٹ کے ساتھ. توقیر تنویر کا 0 بیلنس بھی انہیں آؤٹ نہیں کروا سکا کیونکہ ارسم نے اس راؤنڈ میں اپنے اسکور کو مائنس کروا دیا ہے. -20 نمبر حاصل کیے ہیں. اس بار جنہوں نے گفٹ لینا ہے وہ ہیں ہمارے ارسم شفیع. ارسم شفیع آئیں گے اور اپنا گفٹ وصول کریں گے. یہاں تک آپ آئے, بڑے ہی کانفیڈنٹلی آپ نے جوابات دیے. اللہ سے دعا ہے اللہ آپ کو مزید برکت عطا فرمائے. بڑھیں گے اپنی سیٹ کی طرف اور ہم بڑھیں گے اپنے اگلے راؤنڈ کی طرف, اور اگلا راؤنڈ ہے ہمارا ایکٹیویٹی راؤنڈ. جی بیٹا چھٹے راؤنڈ میں ہوگا کیا, پہلے تو یہ آپ کو بتا دوں. آپ کو یہ بورڈ نظر آ رہا ہے؟ باری باری آپ کو بلایا جائے گا اور آپ نے یہاں سے ایک پرچی نکالنی ہے اور وہ پرچی بتائے گی کہ آپ نے کرنا کیا ہے. ہمارے پاس اس بورڈ پر لگی ہیں انبیاء کے ناموں کی تختیاں, اللہ کے اسماء الحسنہ کی تختیاں اور قرآن پاک کی سورتوں کے نام. دیکھتے ہیں کہ آپ کے نصیب میں کیا آتا ہے اور آپ نے کس چیز کی تختیوں کو ترتیب دینا ہے. آپ کے پاس 60 سیکنڈز کا ٹائم ہوگا اور 60 سیکنڈز کے اندر آپ نے ان تختیوں کو اپنی صحیح پوزیشن پر لگانا ہوگا. پہلی باری ہوگی ہمارے احمد رضا کی. احمد رضا آئیں گے اور یہاں سے پرچی نکال کر دیکھیں گے کہ سب سے پہلے آپ نے کن تختیوں کو ترتیب دینا ہے. جی جناب احمد رضا نے سلپ نکال لی ہے, پرچی نکال لی ہے اور اس میں آیا ہے قرآن پاک کی سورتیں. آپ نے سورتوں کو ترتیب دینا ہے. 60 سیکنڈ کا آپ کے پاس ٹائم ہوگا. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. جی دیکھتے ہیں احمد رضا کتنی تختیوں کو ان کی جگہ پر رکھتے ہیں اور صحیح ترتیب دیتے ہیں. سب سے پہلے انہوں نے رکھا ہے سورہ زاریات کو, اس کے بعد سورہ طور رکھی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ یہ کتنی تختیوں کو درست رکھ سکتے ہیں. 60 سیکنڈ کا ٹائم ہے آپ کے پاس. ٹائم گزرتا چلا جا رہا ہے. احمد رضا نے ترتیب دے دی ہے, اب چیک کر رہے ہیں. جی ٹائمر اسٹاپ کر دیا جائے. 31 سیکنڈز میں احمد رضا نے ترتیب دے دی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ ان کی ترتیب کتنی صحیح ہے اور کتنی غلط. جی پہلے نمبر پر لگائی ہے سورہ زاریات, بالکل صحیح. دوسرے نمبر پر سورہ طور, بالکل صحیح. تیسرے نمبر پر سورہ نجم. چوتھے نمبر پر سورہ قمر, بالکل صحیح. 5ویں نمبر پر سورہ رحمان, یہ بھی صحیح. 6 نمبر پر سورہ واقعہ, یہ بھی صحیح. 7ویں نمبر پر سورہ حدید, بالکل صحیح. 8ویں نمبر پر سورہ مجادلہ, بالکل صحیح. 9ویں نمبر پر سورہ حشر, یہ بھی بالکل صحیح. اور آخری تختی لگائی ہے سورہ ممتحنہ, یہ بھی بالکل صحیح ہے. احمد رضا نے 10 کی 10 تختیاں صحیح لگا کر 100 پوائنٹ حاصل کر لیے ہیں. ماشاءاللہ. کیپ اٹ اپ. بڑھیں گے اپنے پوڈیم کی طرف اور اب باری ہے ہمارے ابو الحسن کی. دیکھتے ہیں ابو الحسن کس تختیوں کو ترتیب دینا ہے, آپ کے لیے کیا نکلتا ہے. چلیں جناب پرچی نکالیں گے پہلے. جی پرچی نکال کر انہوں نے ہمارے ہاتھ میں تھما دی ہے. پرچی پر لکھا ہے انبیاء اکرام کے نام. چلیں جناب 60 سیکنڈز کا ٹائم ہے آپ کے پاس اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. دیکھنا یہ ہے کہ ابو الحسن کتنی تختیوں کو صحیح جگہ پر ترتیب دے سکتے ہیں. ٹائمر شروع ہو چکا ہے, ٹائمر لگتا چلا جا رہا ہے. اس کو چھوڑ دیں بیٹا آپ, چلیں یہ میں آپ کی ہیلپ کر دیتا ہوں.
ज़बर ज़ेरो ज़बर चलें जी, बच्चों पूछेंगे जल्दी करेंगे, वक्त गुजरता चला जा रहा है। फिर देखते छोड़ दें। कौन देगा उसका जवाब। ज़ेरो ज़बर ज़ेरो ज़बर ज़ेरो ज़बर 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, टाइम इज अप। आखिरी सेकंड में 2 तख्तियां रखी हैं। देखना यह है कि कितनी तख्तियां सही रखी हैं और कितनी जगह पर मिस्टेक कर गए हैं। मेरे साथ नाम लेने में शामिल हो जाएंगे। फर्स्ट नंबर पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, बिल्कुल सही। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम, बिल्कुल सही। हजरत यसा अलैहिस्सलाम, बिल्कुल सही। चौथे नंबर पर हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम, बिल्कुल सही। 5वें नंबर पर बिल्कुल सही। 6ठे नंबर वाली भी बिल्कुल सही। 7वें नंबर पर भी बिल्कुल सही। 8वें नंबर पर हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम, बिल्कुल सही। 9वें नंबर पर हजरत यहया अलैहिस्सलाम, बिल्कुल सही। आखिरी तख्ती लगाई है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। इन्होंने भी सब की सब तख्तियां दुरुस्त लगाकर 100 पॉइंट हासिल कर लिए हैं। माशाअल्लाह। बढ़ेंगे अपने पोडियम की तरफ और अब बारी है तौकीर तनवीर की। आपके पास भी 60 सेकंड्स का टाइम होगा। देखना यह है कि तौकीर कितनी तख्तियों को दुरुस्त जगह पर लगा सकते हैं और आपने तरतीब देना होगा अल्लाह तबारक व तआला के मुकद्दस नामों की तख्तियों को। आपका वक्त शुरू होता है अब, जल्दी करेंगे। फिर देखते हैं कौन अगर तो ये तख्तियां सही जगह पर रख लेते हैं तो फिर ये मुकाबला टाई हो जाएगा और फिर मजलिस फैसला करेगी कि हमने क्या करना है। तुमसे कुछ फिर देखते एक बार चेक कर लें। आप कहेंगे तो मैं टाइम रुकवाऊंगा। टाइम स्टॉप करेंगे। तौकीर ने भी 31 सेकंड्स लगाए हैं। 25 सेकंड्स में तख्तियों की तरतीब दुरुस्त कर ली थी, मगर चेकिंग के बावजूद 31 सेकंड में इन्होंने अपने हैंड्स अप कर दिए कि मैंने अपना काम पूरा कर लिया। आइए हम चेक करते हैं कि तौकीर ने कितनी तख्तियों को सही जगह पर रखा है। नंबर 1 पर लगाई है अल मुबदिउ, गलत। दूसरे नंबर पर अल वलियु, यहां भी गलती हो गई। अल हमीद, ये भी गलत। अल मुहसी, ये भी गलत। अल शहीद, गलत। अल मतीन, गलत। अल कवी, गलत। अल वकील, अल्लाहु अकबर। अल हक़, अल्लाहु अकबर। आखिरी तख्ती लगाई है अल मुईद और ये दुरुस्त लगाई है। क्या वजह है? तैयारी नहीं थी या क्या था? सर तैयारी थी मगर एकदम से कंफ्यूज हो गए और इन्होंने 9 तख्तियां गलत लगाई हैं। एक तख्ती सही लगाकर 10 नंबर हासिल किए हैं। ज़ेरो ज़बर ज़ेरो ज़बर। जिंदगी में हार जीत ये एक हिस्सा है, हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। कोशिश करते रहेंगे और आगे बढ़ते चले जाएंगे। ज़ेरो ज़बर ज़ेरो ज़बर ज़ेरो ज़बर ज़ेरो ज़बर। Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. सियासत से तिजारत तक, सबसे पहले घबराना नहीं। तालीम से मईशत तक, आपके जेब पे डाका डालना जानते हैं। सेहत से सनत तक, तो चोर घर में आ चुका है जनाब स्पीकर। हुकूमती ऐवानों से चाय खानों तक, कोई नहीं बच पाएगा तकरार से। कौन, कब, कैसे, क्यों जैसे सवाल बनते हैं मौजू प्रोग्राम तकरार में। देखते रहिए तकरार, कनाडा से बराह रास्त समीना जबीन के साथ, मंडे टू फ्राइडे, सिर्फ आवाज एंटरटेनमेंट पर। दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई ममालिक में कायम हैं। कमोबेश 67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा कोर्स कर रहे हैं। इनमें हजारों वो हैं जिनकी अकोमोडेशन,
खाना पीना दावत इस्लामी के जिम्मे है। आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं। आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी, खैर ख्वाही और भलाई के काम में खर्च किया जा सकता है। GTA का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला टीवी चैनल आवाज इंटरटेनमेंट के साथ मिलकर बनाए आपके बिजनेस को और भी बेहतर। हम आपके कंपनी या बिजनेस को एक अनोखे अंदाज में पेश करेंगे, जिससे आपके बिजनेस में और ज्यादा इजाफा होगा। हमारे फेसबुक, यूट्यूब और वेबसाइट को रोजाना लाखों लोग देखते हैं। हमारे पास हर किसी के एडवर्टाइजमेंट की जरूरत के हिसाब से पैकेज अवेलेबल हैं। आज ही 416-786-9809 पर कॉल करें और अपना एडवर्टाइजमेंट बुक कराएं। आवाज इंटरटेनमेंट, आवाज आपकी, चैनल हमारा, जुड़िए हमसे। आवाज इंटरटेनमेंट कनाडा का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू हिंदी टीवी चैनल अब दस्तयाब है सैटेलाइट और केबल पर। इंडिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब इमिरात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड किंगडम और कई सारे मुमालिकों में दस्तयाब। दुनिया के कोने कोने में पहुंचेगी आपकी आवाज, सिर्फ और सिर्फ आवाज इंटरटेनमेंट के साथ। Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. आपके साथ जाएगा जो हमारे प्रोग्राम की याद आपको दिलाता रहेगा। बढ़ेंगे आप अपनी सीट की तरफ और हम चलेंगे अपने आखिरी राउंड यानी फैसला कुन राउंड की तरफ। जी नाज़रीन, हम पहुंच चुके हैं अपने आखिरी राउंड यानी फैसला कुन राउंड में। यही राउंड फैसला करेगा कि किसने हमारे आज के प्रोग्राम से हमसे आखिरी गिफ्ट लेना है और कौन हमारे सुपर 4 राउंड के लिए सेलेक्ट होगा, यानी आज का मुकाबला कौन जीतेगा। यह तो फैसला करेगा हमारे बच्चों की कारकर्दगी। बच्चों ने करना क्या है, आइए पहले बच्चों को वो बता देते हैं। आप दोनों से बारी बारी सवालात होंगे, मगर इस बार सवाल क्या होंगे ये आप हमें बताएंगे कि आपसे किस मौजू से रिलेटेड सवाल किया जाए। मेरे पास 2 बॉक्सेस रखे हैं जिस पर लिखा है कुरान और एक पर लिखा है हदीस। दोनों में सवालात मौजूद हैं। अगर आप चाहते हैं कि कुरान के मौजू से सवाल हो तो आपने कुरान को सेलेक्ट करना है, और अगर आप चाहते हैं कि हदीस के मौजू से सवाल हो तो आपने हदीस के मौजू को चूज करना है। आप जिस मौजू को चूज करेंगे उस मौजू से मैं आपसे सवाल करूंगा, और अगर आपने सवाल सुनते ही जवाब दे दिया तो आपके स्कोर में इजाफा होगा 10 पॉइंट्स का। और अगर आप चाहेंगे कि नहीं मुझे ऑप्शंस दिए जाएं तो मैं आपको ऑप्शंस दूंगा, मगर ऑप्शन सुनने के बाद आपके सही जवाब की सूरत में आपको दिए जाएंगे 5 पॉइंट्स, और अगर आपने गलती की तो आपके स्कोर से -10 हो जाएगा। इज दैट क्लियर? यस। दोनों रेडी हैं? यस। शुरू करें? यस। पहली बारी है अहमद रजा की, और अहमद रजा हमें बताएंगे कि किस मौजू से आपसे सवाल किया जाए। कुरान पाक। आपने कहा कुरान पाक के मौजू से आपसे सवाल हो, तो कुरान पाक के मौजू से आपके लिए सवाल है, कुरान करीम किन किताबों की तस्दीक करता है? ऑप्शंस। आपने कहा आपको ऑप्शंस दिए जाएं। अगर आप बगैर ऑप्शन सुने जवाब देते तो आपके स्कोर में 10 पॉइंट्स का इजाफा होता सही जवाब देने की सूरत में, मगर आपने हमसे ऑप्शंस मांगे हैं तो हम आपको ऑप्शन बताते हैं। ऑप्शन 1 पिछली आसमानी किताबों की, ऑप्शन 2 हदीस की किताबों की। पिछली आसमानी किताबों की। आपने चूज किया ऑप्शन 1 पिछली आसमानी किताबों की। मैंने आपसे सवाल किया था कुरान करीम किन किताबों की तस्दीक करता है, आपने जवाब दिया पिछली आसमानी किताबों की, और आपने जो जवाब दिया वो बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 5 पॉइंट्स का इजाफा होगा अहमद रजा के स्कोर में। और अब बारी है अबुल हसन की। अबुल हसन हमें बताएंगे किस मौजू से सवाल किया जाए। कुरान पाक। कुरान पाक। चलें जनाब, कुरान पाक के मौजू से आपके लिए भी सवाल कर लेते हैं। आपके लिए सवाल है, कारियों का सरदार किस सहाबी को कहा जाता है? ऑप्शंस। आप भी चाहते हैं ऑप्शंस दिए जाएं? ऑप्शंस हैं आपके पास। ऑप्शन 1 हजरत उबई बिन काब, ऑप्शन 2 हजरत काब रदी अल्लाह ताला अन्हु। हजरत काब रदी अल्लाह ताला अन्हु। आपने सेलेक्ट किया हजरत काब रदी अल्लाह ताला अन्हु। आपने जो जवाब दिया वो जवाब बिल्कुल गलत हो गया है, क्योंकि सही जवाब था कारियों का सरदार हजरत उबई बिन काब रदी अल्लाह ताला अन्हु को कहा जाता है। आपसे गलती हो गई है, 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे।
اللہ اکبر. مگر آپ نے نروس نہیں ہونا کیونکہ ابھی میرے پاس کافی پوائنٹس موجود ہیں جنہیں آپ حاصل کر سکتے ہیں. باری ہے احمد رضا کی. احمد رضا چوز کریں گے کس موضوع سے سوال ہو. حدیث پاک. آپ نے کہا حدیث پاک کے موضوع سے سوال کیا جائے. حدیث پاک کے موضوع سے سوال آپ کے لیے دیکھتے ہیں کیا آتا ہے. جی آپ کے لیے حدیث پاک کے موضوع سے سوال ہے قیامت میں عرش کے سائے میں کون ہوگا. آپشنز لینا چاہتے ہیں, بالکل سیف رہنا چاہتے ہیں تاکہ غلطی نہ ہو. چلیں جناب آپشنز ہیں آپ کے پاس. آپشن 1 امامہ باندھنے والا. آپشن 2 کسی کی پریشانی دور کرنے والا. کسی کی پریشانی دور کرنے والا. میں نے آپ سے سوال کیا تھا کہ قیامت میں عرش کے سائے میں کون ہوگا. آپ نے جواب دیا کسی کی پریشانی دور کرنے والا. آپ نے جو جواب دیا وہ بالکل درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. 5 پوائنٹس کا اضافہ ہوگا احمد رضا کے اسکور میں. باری ہے ایک مرتبہ پھر ابو الحسن کی. ابو الحسن موضوع چوز کریں گے حدیث پاک. حدیث پاک. چلیں جناب احمد رضا نے بھی حدیث پاک کے موضوع کو چوز کیا ہے. دیکھتے ہیں حدیث پاک کے موضوع سے احمد رضا کے لیے سوال کیا آتا ہے. جی آپ کے لیے سوال ہے حدیث مبارکہ کے مطابق کسی کو نیکی کی بات بتانا کیا ہے. آپشن سیف گیم کھیلنا چاہتے ہیں جناب. آپشنز ہیں آپ کے پاس. آپشن 1 خیرات. آپشن 2 صدقہ. کسی کو نیکی کی بات بتانا کیا ہے, خیرات یا صدقہ. خیرات. آپ نے جواب دیا خیرات جبکہ صحیح جواب تھا صدقہ. غلطی کر گئے ہیں, مزید 10 پوائنٹس مائنس کر دیے جائیں گے. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. چلیں جناب اب باری ہے احمد رضا کی. احمد رضا موضوع سلیکٹ کریں گے قرآن کریم. قرآن کریم. چلیں جناب قرآن کریم کے موضوع سے آپ کے لیے سوال ہے سورہ محمد قرآن پاک کے کس پارے میں ہے. چاہیں تو جواب دیں اور چاہیں تو آپشن لے لیں. آپشن. جی جناب آپشنز آپ کے پاس ہیں قرآن پاک کے 26ویں پارے اور آپشن 2 ہے قرآن پاک کے 27ویں پارے. 26ویں پارے. آپ نے کہا 26ویں پارے میں, جبکہ میں نے آپ سے سوال کیا ہے کہ سورہ محمد قرآن پاک کے کس پارے میں ہے. میں نے آپ کو آپشن بھی دیا کہ 27واں پارہ بھی آپ کے پاس ایک آپشن ہے, مگر آپ نے 26واں پارہ چوز کیا اور آپ کا آپشن بالکل درست ہو گیا ہے. 5 مزید پوائنٹس کا اضافہ ہوگا. 15 پوائنٹس حاصل کر چکے ہیں احمد رضا. ابو الحسن اس وقت -20 پر ہمارے ساتھ موجود ہیں, مگر ابھی بھی آپ کے پاس 2 چانسز ہیں. آپ 20 پوائنٹس اپنے اسکور میں اضافہ کروا سکتے ہیں. باری ہے آپ سے سوال کرنے کی. آپ نے موضوع بتانا ہوگا حدیث پاک. حدیث پاک. چلیں جناب حدیث پاک کے موضوع سے آپ کے لیے سوال دیکھتے ہیں کیا ہے. جی حدیث پاک کے موضوع سے آپ کے لیے سوال ہے اللہ کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت زندہ کرنے والا جنت میں کس کے ساتھ ہوگا. بڑا ہی آسان سوال آ گیا ہے. اللہ کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنے والا جنت میں کس کے ساتھ ہوگا. میں رسک نہیں لینا چاہتا, آپشن دے دیں. آپ رسک لینا نہیں چاہ رہے اور آپشن چاہتے ہیں. آپشنز ہیں آپ کے پاس. آپشن 1 حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ. آپشن 2 اپنے والدین کے ساتھ. آقا کی سنت زندہ کرنے والا جنت میں کس کے ساتھ ہوگا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. آپ نے کہا حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ اور اس بار جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. 5 پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے ابو الحسن نے اپنے اسکور میں. آخری سوال کی باری ہے احمد رضا کی. احمد رضا موضوع بتائیں گے حدیث پاک. آپ نے کہا حدیث پاک. چلیں جی حدیث پاک کے موضوع سے آپ سے سوال ہے حدیث پاک کے مطابق اسلام آخر وقت میں کن لوگوں کی طرف لوٹ آئے گا. آپشنز. احمد رضا بالکل سیف چلنا چاہتے ہیں. جی آپشنز ہیں آپ کے لیے امیروں کی طرف. آپشن 2 غریبوں کی طرف. امیروں کی طرف. آپ نے کہا امیروں کی طرف, جبکہ میں نے آپ سے سوال کیا تھا کہ حدیث پاک کے مطابق اسلام آخر وقت میں کن لوگوں کی طرف لوٹ آئے گا. آپ نے جواب دیا امیروں کی طرف. آپ نے جو جواب دیا وہ صحیح ہے یا غلط یہ میں بعد میں بتاؤں گا,
اس سے پہلے بڑھیں گے ابو الحسن سے آخری سوال کی طرف. جی ابو الحسن, قرآن پاک. آپ نے موضوع سلیکٹ کیا ہے قرآن پاک. قرآن پاک سے آپ کے لیے سوال ہے, سورہ جن قرآن پاک کے کس پارے میں ہے؟ آپشنز. جی آپ بھی چاہتے ہیں آپشنز بتائے جائیں؟ آپ کے لیے آپشنز ہیں. آپشن 1 30واں پارا, آپشن 2 29واں پارا. بہت آسان سوال ہے. 29واں پارا. 29واں پارا. آپ نے جواب دیا 29واں پارا. آپ نے جو جواب دیا وہ صحیح ہے یا غلط یہ بعد میں بتاؤں گا, مگر پہلے بڑھتے ہیں احمد رضا کے سوال کے جواب کی طرف. احمد رضا سے سوال ہوا تھا کہ حدیث پاک کے مطابق اسلام آخر وقت میں کن لوگوں کی طرف لوٹ آئے گا؟ احمد رضا نے جواب دیا امیروں کی طرف, اور آپ کا جواب بالکل غلط ہو گیا ہے, کیونکہ حدیث پاک کے مطابق اسلام آخر وقت میں غریبوں کی طرف لوٹ آئے گا. احمد رضا کے اسکور سے 10 پوائنٹس مائنس ہو جائیں گے. مگر آئیے آپ کو دکھاتے ہیں کہ آخری سوال جو ابو الحسن سے ہوا وہ ہوا تھا قرآن پاک کی سورہ جن کس پارے میں ہے؟ ابو الحسن نے جواب دیا 29ویں پارے میں. کیا لگتا ہے آپ کو؟ جواب میرے حساب سے تو بالکل غلط ہے. آ جائیں گے دونوں بھائی میرے قریب آ جائیں گے. اور ابو الحسن کا جواب بالکل غلط ہے, کیونکہ صحیح پروناؤنسیشن 29 نہیں ہوتی بلکہ 29 ہوتی ہے, اور آپ کا جواب ہم درست مان لیتے ہیں. سبحان اللہ. چلیں جی, ابو الحسن نے بہترین کوشش کی اور بہت کانفیڈنٹلی جوابات دیے. ابو الحسن ہمارے آخری راؤنڈ تک پہنچے. ناظرین, یہاں تک پہنچنا یہ آسان نہیں ہوتا. میں چاہوں گا کہ احمد رضا اپنے ہاتھوں سے اپنے بھائی ابو الحسن کو تحفہ دیں گے, اور ماشاءاللہ ان کے لیے دعا گو بھی رہیں گے. بہت اچھی آپ نے ایفرٹ کی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ آپ کو مزید برکت عطا فرمائے. اور ہمارے آج کے پروگرام کے ونر ہیں احمد رضا. احمد رضا کا تعلق مدرسۃ المدینہ سے ہے. آپ کو, آپ کے استادوں کو اور آپ کے پیرنٹس کو بہت بہت مبارک ہو. دعا ہے اللہ کریم آگے بھی آپ کو ترقی عطا فرمائے. اسی کے ساتھ ناظرین ہمیں اجازت دیجیے, کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ٹیم کے ساتھ. انتظار کیجیے گا, سیم چینل سیم ٹائم. اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھتے ہیں کون دے گا اس کا جواب. This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken.